औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, आज जुमातुल मुबारक का मुबारक दिन है। मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। उम्मीद है कि आप जहां भी होंगे बखैर व आफियत होंगे। इस वक्त ईरान और अमेरिका जंग के दरमियान यूएई, कतर, बहरीन, शाम, दमिश्क, इन तमाम जितने भी ये कंट्रीज हैं, इन सब को ईरान की जानब से दो टोक पैगाम जो है वो जारी कर दिया गया है कि चंद घंटे जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ अब आपके पास बाकी हैं। ईरान क्या करने जा रहा है, इसके साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त ईरान को नई और जबरदस्त किस्म की टेक्नोलॉजी और मजीद हथियार जो हैं वो मिल चुके हैं। ये कहां से डिलीवरी हुई है ईरान के अंदर, और इसी के साथ साथ ईरान से दो ऐसी वीडियोज आई हैं जिन्होंने ट्रंप और उसके हवारियों की नींदें हराम करके रख दी हैं, चीखें निकाल दी हैं। तो आए इन तमाम चीजों को खोलकर आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। अगर आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आप आए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें। फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो लाजमी फॉलो कर लें। अपने दोस्तों के साथ वीडियो को लाजमी शेयर करें, लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स करें। अगर आप ईरान के साथ हैं तो ईरान जिंदाबाद जरूर लिखें। नाज़रीन किराम, सबसे पहले मैं सैयद अब्बास इराक्ची जो ईरान के वजीर खारजा हैं, उनका जो आज का ताजा तरीन बयान है वो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा। बड़ा अहमियत का हामिल है। सैयद अब्बास इराक्ची ने कहा है कि मनाब स्कूल को निशाना बनाना एक जानबूझकर इंसानियत सोच जुर्म है जिसकी मुजम्मत और कसूरवारों का एहतसाब जरूरी है। मनाब स्कूल को निशाना बनाने के जुर्म को जवाज फराम करने की अमेरिका की कोशिश इसकी जिम्मेदारी से बरी नहीं होती। मनाब स्कूल वाहिद जुर्म नहीं था और वाशिंगटन शहरियों और बुनियादी ढांचे को निशाना बना रहा है। दुश्मन अस्पतालों, तिब्बी अमले, पानी के जराये को निशाना बना रहा है, हमारे लोगों की नस्ल कुशी कर रहा है। हम जंग नहीं चाहते थे, लेकिन हमारे पास इस जारहियत के खिलाफ अपने दिफा का अज़्म है, और जो कोई हद नहीं जानता, हम जारहियत के खिलाफ अपना दिफा करते रहेंगे जब तक इसकी जरूरत होगी। हम खामोश नहीं बैठेंगे। ईरान एक खूनखार और गैर कानूनी जंग का शिकार है जो अमेरिका और इजराइल ने शुरू की। ईरान में स्कूलों, अस्पतालों और इजराइल, अमेरिका जो है वो ईरान के स्कूलों और हॉस्पिटल को निशाना बना रहे हैं। हमने मुज़ाकरात किए मगर अमेरिका ने हमारी पीठ में जानबूझकर छुरा घोंपा। दुनिया का अमन इजराइल की वजह से तबाह हो रहा है, ईरान की वजह से नहीं, क्योंकि यूएई की जानब से जैसे बयान सामने आ रहे थे कि जब तक ईरान का खात्मा नहीं हो जाता, यानी उनकी फौज का, उनकी जोरी तरसीबात का, उस वक्त तक अमन नहीं आ सकता। तो आज उन्होंने कहा है कि जनाबे वाला, हमारी वजह से अमन नहीं तबाह हो रहा, जिसकी वजह से अमन तबाह हो रहा है आप उसके इस वक्त इतादी बने हुए हैं। ईरानी वजीर खारजा ने आज इंसानी हकूक के एक इजलास में ये गुफ्तगू फरमाई है। नाज़रीन कराम, इस वक्त जदीद तरीन टेक्नोलॉजी, खुफिया हथियार ईरान के पास पहुंच रहे हैं। कैसे? नाज़रीन, आज दागिस्तान से 150 टन इंसानी इमदाद लेकर 7 ट्रकों का एक काफिला दागिस्तान से ईरान के लिए रवाना हुआ है। अब दागिस्तान से सिर्फ और सिर्फ आप लोग क्या सोच रहे हैं कि खाने पीने की शिया जो हैं वो ईरान के अंदर पहुंची हैं? अगर आप लोग ये सोच रहे हैं तो आप बहुत छोटा सोच रहे हैं, आप लोग गलत सोच रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, ये बेसिकली दागिस्तान के रास्ते आप कह लें कि ईरान तक पहुंचेगा, लेकिन पीछे इस ट्रकों के अंदर जो कुछ है वो या तो रूस जानता है और या फिर ईरान जानता है। रूस की जानब से इस वक्त ये पेशगोइयां की जा रही हैं कि जदीद तरीन हथियार और तमाम चीजें जो हैं वो रूस के हवाले रूस जो है वो ईरान के हवाले कर रहा है, और कर ऐसे रहा है कि हम इंसानी इमदाद दे रहे हैं और ट्रकों के अंदर तमाम चीजों को लोड करके वहां तक पहुंचाया जा रहा है। क्योंकि जब रूस और यूक्रेन आमने सामने थे तो ईरान की जानब से सैकड़ों हजारों जो ड्रोन्स हैं, शाही ड्रोन्स, जिन्होंने इस वक्त अमेरिका और उसके हवारियों के अड्डों के ऊपर तबाही फेरी हुई है, वो रूस के हवाले किए गए थे। तो रूस इस जंग में ईरान को कभी भी अकेला नहीं छोड़ सकता, ये बात आप याद रख लें। तो ये ऐसे ही तमाम चीजें जो हैं इस वक्त ईरान के हवाले की जा रही हैं। इस वक्त जो ईरान के पासदारान इंकलाब के लीडर हैं इब्राहिम जुल्फकारी, उन्होंने कुछ आम तरीन वीडियोस जो हैं वो अपनी नशर की हैं और चंद घंटों का अल्टीमेटम जो है वो दे डाला है अरब मुमालिक को। कल वजीर खारजा ने कहा था, जो ईरान के वजीर खारजा हैं सैयद अब्बास इराक्ची, कि जितने भी ये अरब मुमालिक हैं, अब यहां पर जिन अरब मुमालिक के अंदर, गल्फ कंट्रीज के अंदर अमेरिका के फौजी अड्डे मौजूद थे, अमेरिका ने अपनी फौज उन अड्डों से मूव कर दी है मुख्तलिफ होटल्स के अंदर।
تو ایران نے خبردار ان کو کیا تھا کہ آپ کے جو ہوٹل ہیں ان کے اندر آپ جو ہے وہ اس وقت امریکی فوجی رہ رہے ہیں جو وہاں سے آپ کہہ لیں کہ ایک ریموٹ کنٹرول جو جابز ہیں وہ سر انجام دے رہے ہیں، کمپیوٹر پر بیٹھ کر، لیپ ٹاپ پر بیٹھ کر آن لائن لیکچر لے رہے ہیں، کلاسیں دے رہے ہیں، اپنی ایک ترتیب چلا رہے ہیں، ایران کے خلاف جو ہے وہ خفیہ آپریشن، ایران کے اوپر حملوں کرنے کی ترتیب بنا رہے ہیں۔ تو بہتر یہ ہے کہ اب آپ ہوٹل میں سے بھی ان لوگوں کو نکال دیں۔ اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو پھر ہم نے ٹارگٹ کر دینا ہے، آپ لوگوں کے جو وہاں پر بندے موجود ہیں وہ بھی ساتھ میں مارے جائیں گے۔ تو جس کے بعد کوئی ہلچل نہیں دیکھی گئی۔ تو اب ناظرین محترم جو ایران کے پاسداران انقلاب ہیں ابراہیم ذوالفقاری، انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو کنٹری ہیں بالخصوص جو یو اے ای ہے اس وقت، یہ تو آپ کہہ لیں کہ ہٹ لسٹ میں ہے ایران کی، یہ ہو گیا، بحرین ہو گیا، اس کے علاوہ دمشق ہے، شام ہے، یہاں پر جتنے بھی ہوٹل کے اندر ان کے فوجی موجود ہیں ان کے پاس چند گھنٹے باقی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران جو ہے وہ ان کے ہوٹل جو ہے وہ اڑانے جا رہا ہے۔ دبئی کو تو بالکل انہوں نے اب کوئی معافی نہیں دینی، کیونکہ یو اے ای جو ہے وہ اب کھل کر امریکہ کا اتحادی بنا ہوا ہے اور کھل کر ایران کے اوپر اٹیک کر رہا ہے۔ اگر میں یہ کہوں کہ یو اے ای اس وقت صحیح معنوں میں امریکہ یو اے ای کو استعمال کر رہا ہے تو یہ غلط نہیں ہوگا۔ جو امریکہ چاہتا تھا اس چیز پر یو اے ای اس وقت اتر چکا ہے۔ سعودی عرب، اس کے علاوہ بحرین، قطر، یہ کسی حد تک جو ہے وہ اب تک اس کی پراکسی کا حصہ نہیں بنے ہوئے۔ یو اے ای مکمل طور پر اس وقت امریکہ کی پراکسی کا حصہ بن چکا ہے، کیونکہ دبئی کی جانب سے آج یہ اعلان سامنے آیا ہے کہ اب نئے ہرمز کو کھلوانے کے لیے ہم جو ہے وہ پیش ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یو اے ای کے پاس ایسی کون سی طاقت ہے، کتنی اس کے پاس آرمی ہے، کتنی اس کے پاس بحریہ ہے جو اتنی بڑی بڑکے مار رہا ہے کہ میں امریکہ کے ساتھ ہوں، میں ایسے کر دوں گا تو میں ویسے کر دوں گا۔ تو اس کے پاس ہے کیا چیز؟ بزنس ہب ہے، ہم مانتے ہیں، لیکن اب وہ چیزیں تباہ ہو چکی ہیں۔ جنگ جو ہے وہ بزنس مین لوگوں نے نہیں لڑنی، جنگ جو ہے وہ نوجوانوں نے لڑنی ہے، وہ آرمی کے لوگوں نے، وہ سولجرز نے، وہ سپاہیوں نے لڑنی ہے۔ تو ناظرین محترم اب یو اے ای نے یہ بڑا قدم اٹھایا کہ اب نئے ہرمز کھولنے کے لیے عالمی فورس کی تجویز جو ہے وہ انہوں نے پیش کر دی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو مختلف ممالک ہیں، مختلف نیٹو کے ہو گئے، یورپی یونین کے ہو گئے، اس کے علاوہ اور جو گلف کنٹریز ہیں، سب کو وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ آئیں اور مل کر جو ہے وہ ایران کے اوپر دھاوا بولتے ہیں، آپ نئے ہرمز میں موجود ایرانی فوجیوں کے اوپر اٹیک کرتے ہیں اور ہم آپ نئے ہرمز کو اوپن کروا دیتے ہیں۔ اور یہ آپ کہہ لیں کہ یو اے ای کا بیان نہیں، یہ بیسیکلی امریکہ کا بیان ہے۔ سب سے پہلے صدر ٹرمپ نے کہا تھا نا کہ نیٹو بھی آئے، اس کے علاوہ یونائٹڈ کنگڈم بھی آئے، سارے کنٹری آئے اور مل کر، جاپان بھی آئے، روس بھی، چین بھی، سب یہ پوری دنیا کا مسئلہ ہے اور ہم یہ اپنا ہرمز کو اوپن کرواتے ہیں۔ لیکن کسی نے آگے سے چوں بھی نہیں کی، کسی نے صدر ٹرمپ کو آگے سے ریپلائی دینا بھی مناسب نہیں سمجھا کہ ہم آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے۔ سب نے خاموشی جو ہے وہ اختیار کی اور جنگ کرنے کی بجائے انہوں نے کہا کہ ہم آبرائے ہرمز میں جو ہے وہ $1,000,000 پے کرتے ہیں ایران کو اور اپنے جہاز جو ہے وہ گزارنے کی ان سے پرمیشن لے لیتے ہیں۔ ہم جنگ نہیں چاہتے، ہم اپنے لوگوں کو مروانا نہیں چاہتے۔ تو جب اس نے دیکھا کہ یہ چیز نہیں ہو رہی تو اس نے آگے یو اے ای کو کر دیا ہے کہ تم جو ہے وہ تمام ممالک کو بلاؤ، کیونکہ تمہارے اندر جو ہے وہ تمام کنٹریز کے لوگ رہتے ہیں، بزنس ہب ہے، تمہاری معیشت بھی اس وقت کولیپس کر رہی ہے، تو تمہاری طرف سے دعوت ہوگی تو یقینی طور پر لوگ آ جائیں گے۔ لیکن اب بھی کوئی کنٹری جو ہے اس وقت ہمیں کسی کا کوئی بیان سامنے نہیں آیا جس نے یو اے ای کو کہا ہو کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں اور ہم اپنا ہرمز کو اوپن کروا دیتے ہیں۔ تو بیسیکلی یو اے ای جو ہے وہ اپنے پاؤں پر خود کو لاڑی مار رہی ہے۔ یہ تو 110% بات کلیئر ہے، کیونکہ ایران نے اب ان کو نہیں چھوڑنا۔ انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا کہ چند گھنٹے ان کے پاس باقی ہیں، ہم نے ان کے جتنے بھی ہوٹل ہیں اور جہاں پر بھی امریکی فوجی موجود ہیں، یقینی طور پر ایران کے پاس ساری لوکیشن ڈیٹا تو موجود ہے، تو وہ اب انہوں نے اڑا دینا ہے۔ اس سے پہلے صرف اور صرف وہ امریکہ کے فوجی اڈوں کو، امریکہ کے سفارت خانوں کو نشانہ بنا رہے تھے۔ اب جتنے بھی ہوٹل ہیں وہ تو آپ جانتے ہیں کہ پبلک پلیسز پر موجود ہوتے ہیں، اب وہ بھی ساتھ جائیں گے اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ جو شیخ حضرات ہیں یہ بھی جائیں گے اور ساتھ ساتھ جو لوگ وہاں پر سیاح و تفریح کے لیے گئے تھے وہ بھی ساتھ ساتھ جائیں گے۔ اب ایران نے ان کو کوئی معافی نہیں دینی، کیونکہ ایران جو کچھ کہتا ہے وہ پھر کر کے دکھاتا ہے، اگرچہ اس کے لیے کوئی بھی قیمت اس کو چکانا پڑے۔ تو جنگ اس وقت آپ کہہ لیں کہ خطرناک موڑ تک پہنچ چکی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم جو ایران کی جانب سے ویڈیو سامنے آئی ہے ذوالفقار حیدری کی، ذوالفقار جو کہ اس وقت پاسداران انقلاب کے لیڈر ہیں، وہ مطلب ایک بوتل جو ہے وہ پی رہے ہیں اور پیچھے میزائل جو ہیں وہ چل رہے ہیں، بڑا انجوائے کر رہے ہیں مطلب، اور خود سیلفی سٹک پکڑی ہوئی ہے اور ویڈیو بنا رہے ہیں۔ اس چیز نے امریکہ اور اس کے ہواریوں کی چیخیں نکال کے رکھ دی ہیں کہ ہم نے اتنے لوگ ایران کے اندر ان کے شہید کر دیے ہیں، اتنے اٹیک کر رہے ہیں، اتنی بڑی ہم نے خطے کے اندر تباہی مچا دی ہے، سارے لوگ جو ہیں وہ کانوں کو ہاتھ لگا رہے ہیں
लेकिन जिसके साथ हम जंग लड़ रहे हैं, पता नहीं यार कैसी कौम है कि वो बोतलें पी रही है और कोल्ड ड्रिंक पी रही है और साथ में जनाब खुद सेल्फी स्टिक हाथ में पकड़ी हुई है और जो है वो वीडियो बनाकर सोशल मीडिया के ऊपर अपलोड कर रहे हैं। तो इसने तो इन लोगों की इस वक्त काफी ज्यादा ये वीडियो जो है वो वायरल हो रही है। ये आप देख भी सकते हैं कि ये ईरानी पासदारान इनकलाब के मरकजी रहनुमा हैं और ये खुद ड्रिंकिंग कर रहे हैं और पीछे जो है वो मिसाइल जो है वो फट रहे हैं। दूसरी तरफ मिसाइल्स के साए के अंदर ये नमाजें भी अदा कर रहे हैं। ये भी आप लोगों को बता दूं, तारीख के अंदर हम पढ़ते थे ना कि गजबात होते थे और जिस तरह से इस्लाम की काफी ज्यादा जंगें हुई हैं तो उसमें तलवारों के साए में नमाजें अदा की जाती थी। तो अब ये मिसाइलों के साए में नमाज अदा कर रहे हैं। ये एक बहुत बड़ी बात है, ये एक छोटी बात नहीं है। तो नाज़रीन मोहतरम, आप इस चीज पर क्या कहते हैं, हमें आपने कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है। मजीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें, अपने इस चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। अपने मेजबान गुलाम मुस्तफा को इजाजत दें, मिलते हैं एक और नई वीडियो में। तब तक अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखें।